अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं तमाम दोस्त? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने वाले ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और अल्लाह ताला सब बहन भाइयों की उम्र हयात फरमाए और आपको नेकी फैलाने की तौफीक अता फरमाए अल्लाह ताला। हम नाशुक्री मखलूक हैं अल्लाह ताला की, इंसान अल्लाह ताला की नाशुक्री मखलूक है कि हम अपने रब का शुक्र अदा नहीं करते। हम अपने रब की जो अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी, हम उसके बदले अपने रब का शुक्र अदा नहीं करते। हम रब की नेमतों से फ़ायदा तो उठाते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि हमें ये नेमतें अता करने वाला कौन है। तो हम नेमतों से फ़ायदा भी उठाते हैं, अपने रब का शुक्र अदा भी नहीं करते। इसके बावजूद भी वो खुदा हमें अपनी नेमतों से नवाजता है, अपनी रहमतों से नवाजता है, हमारे गुनाहों पे पर्दा डाल के हमें फिर रिज़्क अता करता है, हमारा रिज़्क नहीं रोकता। आप एक लम्हे के लिए सोचें, अगर किसी इंसान के बस में होता कि आपको रिज़्क देना है या नहीं देना है, या आपको सुबह का खाना देना है, दोपहर का खाना नहीं देना, तो सोचें आप किस हाल में होते, किस कस्मा पुरसी में ज़िंदगी गुजार रहे होते आप। बेशक ये मेरे पाक ज़ात है, मेरे रब की पाक ज़ात है जो हमें अता करती है हमारे गुनाह छुपाए बगैर। अगर हमें कोई इंसान हमें अता करता, अगर किसी इंसान के हाथ में हमारा रिज़्क होता, हमारी लड़ाई हो जाती किसी इंसान के साथ, हमारे दोस्त रिश्तेदारों के साथ लड़ाई हो जाती है, खुदा न ख्वास्ता अगर इंसान के हाथ में रिज़्क होता, वो तो हमें भूखा मार देता, हम पे पाबंदियाँ लगा देता कि हमें सुबह का देना है, शाम का नहीं देना, इसको एक गिलास पानी से ज़्यादा इसको नहीं देना। तो हमारा रब हमें अता करता है, हम अपनी मर्ज़ी से खाते पीते हैं। हमारे रब ने हमें नेमतें अता की है, हम अपने रब की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करते। हम फ़ायदा तो उठाते हैं लेकिन शुक्र अदा नहीं करते अपने रब की नेमतों का। हम भूल जाते हैं, हम उन्हीं नेमतों को इस्तेमाल करते हुए, उनसे फ़ायदा उठाते हुए, उनकी उसमें इतना मगन हो जाते हैं कि हम भूल जाते हैं कि हमें ये नेमतें अता करने वाला कौन है। मिसाल के तौर पर हम न्यू गाड़ी ले लेते हैं कोई, हम उस गाड़ी में घूमना फिरना चाहते हैं, घूमने फिरने जाते हैं हम उस गाड़ी पे कहीं, तो हम इतना मगन हो जाते हैं उस गाड़ी की खुशी में या उस सफ़र में, इतना मगन हो जाते हैं कि अपने रब को भूल जाते हैं, अपने रब की इबादत ही नहीं करते हम। अपने रब को याद रखें, अपने दिल में अपने रब की याद को ताज़ा रखें, अपने रब के शुक्रगुजार रहेंगे, अल्लाह ताला आपको और ज़्यादा नेमतों से नवाजेगा। लेकिन हम इंसान नाशुक्री मखलूक है रब की, हम अपने रब का शुक्र अदा नहीं करते, लेकिन फिर भी वो रब हमें अता करता है। तो क्यों अपने रब से दूर हैं आप? क्यों अपने रब को भूले हुए हैं? क्यों अपने रब को नाराज़ कर रहे हैं? बरोज़े क़यामत कोई भी इंसान नहीं चाहता कि वो बरोज़े क़यामत दोज़खियों की तरफ हो। हर इंसान की यही कोशिश है कि मुझे जन्नत मिल जाए। तो जन्नत अल्लाह ताला की इबादत में है, अल्लाह ताला की याद में है, अल्लाह ताला की बंदगी में है। ये नहीं कि दूसरों को धोखा देने में सारा दिन गुजार दें, दूसरों को नुकसान पहुंचाने में सारा दिन गुजार दें। आज हम जिस हाल में भी हैं, जैसा भी आज हमारा हाल है, हम अपने वालिदैन से बेहतर खा रहे हैं। हमारे वालिदैन थे, वो खाते थे जो अल्लाह ताला ने उनको अता किया था, और अब जो हमें अता किया है ये हमारे वालिदैन से बेहतर है। हमारे वालिदैन के वालिदैन जो थे, उन्होंने हमारे वालिदैन से बेहतर नहीं खाया था, लेकिन हमारे वालिदैन ने उनसे बेहतर खाया था। अब हम खा रहे हैं, हम अपने वालिदैन से बेहतर खा रहे हैं। हमारे वालिदैन ने, अभी तो ये यंग जनरेशन है, हमारे वालिदैन जो है 10 साल 20 साल पीछे चले जाएं, हमारे वालिदैन के पास मोबाइल नहीं थे, एंड्रॉयड, हमारे वालिदैन के पास जदीद तरीन गाड़ियाँ नहीं थी, हमारे वालिदैन ने अपनी ज़िंदगी में जदीद तरीन मोटरसाइकिलें बाइक्स नहीं चलाई थी, हमारे वालिदैन ने अपनी जवानी में दूसरे मुल्कों का टूर नहीं किया था।
اور ہم یہ کر رہے ہیں، تو یہ عطا کرنے والا کون ہے؟ میرا رب ہے۔ کہ ہم وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں، ہم وہ چیزیں کھا رہے ہیں، ہم وہ چیزیں استعمال کر رہے ہیں جو کہ پچھلے لوگوں نے نہیں استعمال کی تھی۔ آپ 50 سال 100 سال پیچھے جو چلے جائے، 100 سال پیچھے آپ لوگوں کی کوئی بندہ جو ہے، اگر بچہ بھی ہے کوئی 100 سال پیچھے، اس سے پوچھیں کہ ایسی دنیا ہے، ان کے پاس تو موبائل نہیں نا، ان کو چلانا نہیں آتا، استعمال کرنا۔ ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے باہر کی دنیا کو۔ اب ان سے آپ جو 100 سال پرانے لوگ ہیں، اللہ نہ کرے اگر اللہ کے چاہنے سے یہ ہو سکے کہ کوئی 200 سال پیچھے فوت ہوا بندہ زندہ ہو کے دوبارہ اس دنیا میں آ جائے اللہ کے چاہنے سے، تو اگر وہ یہ دنیا دیکھے تو وہ کیا سوچے گا؟ میں تو یہ صرف سنا کرتا تھا لوگوں سے۔ آج جو بھی جس حال میں بھی ہم زندگی گزار رہے ہیں، اس حال میں اگر 200 سال پرانے فوت ہوئے بندے کو اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی سے وہ دوبارہ زندہ ہو جائے، تو اگر وہ دیکھ لے یہ دنیا، تو وہ تو ہم بتائے گا کہ میں نے تو صرف خوابوں میں سنا تھا کہ ایسی دنیا ہوگی، ایسے لوگ ہوں گے، یا میں نے تو تصور ہی نہیں کیا تھا کہ اتنی زیادہ سہولیت ہوں گی۔ لیکن ہم اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور ہمیں عطا کرنے والی کون ذات ہے؟ ہمارے رب کی ذات ہے، لیکن ہم اس کے بدلے اپنے رب کے شکر گزار نہیں ہیں۔ اگر آج اپنے رب کے شکر گزار نہیں بنیں گے تو بروز قیامت مرنے کے بعد آپ سوچیں گے کہ کاش میں اپنے رب کی یاد سے غفلت نہ برتتا، میں اپنے رب کی یاد میں گزار دیتا۔ ایک منٹ جو میں نے یہ ویڈیوز دیکھنے میں گزار دی، لوگوں کی برہنہ ویڈیوز دیکھنے میں گزار دی، لوگوں کی تذلیل کرنے میں گزار دی، ایک سوشل میڈیا پہ بحث کرنے میں نے وقت گزار دیا، اپنی زندگی گزار دی۔ کاش یہ میں اپنے رب کی یاد میں گزار لیتا، اس دن آپ پچھتائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں، لیکن دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری بخشش فرمائے، اگر ہم جنت میں بھی چلے جائیں، جنت میں جانے کے بعد بھی ہم پچھتائیں گے کہ کاش یا اللہ اتنا خوبصورت ہے تو کہ ہم نے اس رب کا دیدار کرنا ہے، ہمارا رب اتنا خوبصورت ہے، اتنا رحیم ہے ہمارا رب، اور ہم پھر بھی اس کی یاد سے غافل رہے۔ جنت میں جانے کے باوجود بھی ہم یہ پچھتائیں گے، ہم یہ چاہیں گے کہ یا اللہ کاش جو زندگی میں تیری یاد سے غافل رہا بھی، کاش میں وہ وقت بھی آپ کی یاد میں گزارتا۔ انسان جس کو جنت عطا ہو بھی چکی ہے، جنت میں جا چکا ہے، وہ بھی پچھتائے گا اس ٹائم کہ یا اللہ تو اتنا خوبصورت ہے، میں تو غفلت میں ڈوبا رہا، میں تیری عبادت تو کرتا تھا، لیکن جو میں نے وقت نہیں بھی عبادت کی، کاش کہ میں وہ وقت بھی تیری عبادت میں گزارتا۔ تو خوبصورت ہی اتنا ہے، تو ہے ہی عبادت کے لائق، صرف عبادت میں تیری کرتا، میں دنیا کو کوئی کام نہیں کرتا۔ لیکن ہم بھی آج رزق کماتے ہیں، حلال رزق کمائیں، اپنی اولاد کی پرورش کریں، لیکن اپنے رب کو ٹائم دیں، اپنے رب کی یاد میں گزاریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان بھائی بہنوں کی ہدایت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب خوش رہیں، آباد رہیں، جزاک اللہ خیر۔